एक ऐसा बंदा आया जिसने कहा मेरे साथ करो, मैं आपको 50,000 रुपया दूंगा। मेरे 3 भाई हैं, एक इंजीनियर डिग्री हासिल की हुई है तो एक डॉक्टर है। जिसने इंजीनियर की डिग्री हासिल की हुई है उसे तो अभी तक जॉब नहीं मिली, और जो डॉक्टर है वो मंथली 35 से 30,000 रुपया कमा रहा है। मैं इन सब में से छोटा हूँ और मैं मंथली 6 लाख रुपया कमा रहा हूँ। मेरे पास एक गाड़ी है, 3 घर है। नाज़रीन, आज हमारे साथ एक ऐसे नौजवान मौजूद हैं जिन्होंने 1,000 रुपए से अपना कारोबार शुरू किया और आज 6 लाख रुपए तक पर मंथ कमा रहे हैं। चलते हैं हम उनकी जुबानी सुनते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, मैं आपसे ये पूछूंगा कि आपका जरिया आमदन क्या है? मेरा जरिया आमद मालिश है। अच्छा, आप मालिश करके कितने पैसे कमा लेते हैं? मैं एक दिन का 15 से 20,000 रुपया कमा लेता हूँ। अच्छा, आप एक दिन में मालिश करके 15 से 20,000 रुपया कमा लेते हैं, तो आपको ये किसने मशवरा दिया कि आप ये काम करो? हम इकट्ठे पढ़ते थे साथ, वो रोजाना कभी 15,000 कभी कितने मुझे पैसे दिखाता था। तो मैं उससे पूछता था क्या करता है, कहता मालिश करता हूँ। तो मैं हैरान होता था उस पे कि ये मालिश करके इतने पैसे कैसे कमा लेता है। तो फिर एक दिन वो मुझे अपने साथ लेके गया, कलमा चौक में हम बैठे हैं, उधर एक क्लाइंट आया, वो उसके साथ चला गया। तो मैं बैठा हुआ था उधर, तो एक लैंड क्रूजर पे एक आंटी आई हैं। तो उन्होंने कहा बेटा बात सुनो। मैंने कहा जी। कहती मालिश करेंगे? तो मैंने कहा जी कर दूंगा। मैं अंदर से ना फुल डर गया था, मैंने कहा पता नहीं क्या होगा। तो कहती चलो आ जाओ। फिर मैं बैठ गया, उनके साथ चला गया DHA में, उनकी मालिश की मसाज वगैरह जो होती है। तो उन्होंने मुझे एक इन्वेलप दिया। मैंने सोचा था कि इसमें 1000 या 500 होगा, इससे ज्यादा नहीं होगा। तो जब मैंने बाहर आके देखा तो 5,000 रुपए का नोट। तो मैं बड़ा खुश हुआ। मालिश के लिए जो मेरा टाइम लगा वो 1 घंटा था, इससे ज्यादा नहीं था, इससे भी कम होगा। तो 1 घंटे में मैंने 5,000 रुपए का काम कर लिया। तो उससे फिर मुझे यकीन भी हुआ कि नहीं, मालिश से इतने पैसे कमाए जा सकते हैं। तो मुझे इसमें लगन भी होगी और आज मैं कमा रहा हूँ, अच्छा खासा कमा रहा हूँ। एक दिन के अंदर आप कितने क्लाइंट्स देख लेते हैं? 4 भी आ जाते हैं, 3 भी आ जाते हैं, कभी कभी जब ज्यादा हो तो वो फिर 10 भी आ जाते हैं। आप एक दिन के अंदर 10 क्लाइंट्स भी आपने किए हुए हैं। 10 क्लाइंट्स का मतलब समझते हैं 5,000 के हिसाब से 50,000 रुपया आपने एक दिन के अंदर इस काम के अंदर से 50,000 रुपया भी कमाया हुआ है। एवरेज आप बता रहे हैं 3 से 4 क्लाइंट्स। 3 से 4 क्लाइंट्स का मतलब है कि आप डेली का 20,000 रुपया कमाते हैं। तो आपने इतने पैसे कमाए और आपने क्या किया? जी, मैंने जितने भी पैसे कमाए मैंने फजूल खर्ची नहीं की। मैंने अपना बनाया, एक घर बनाया जो मेरा अपना जाती है, ठीक है। तो बाकी मैंने इंस्टॉलमेंट पे लिए हुए हैं, एक पार्कियो सिटी में और एक लाहौर गार्डन में है। एक गाड़ी लिया मैंने, ये पीछे ही रिसेंटली ये 6 माह हो गए हैं, होंडा सिटी। तो अल्लाह पाक का शुक्र है, मेरे पास इस टाइम इस काम में मैंने बहुत कमा लिया। इस टाइम के अंदर एक गाड़ी खरीदी है, 3 घर बना लिए हैं, ये बहुत बड़ी बात कर रहे हैं आप। देखे ना कि मैं इतना कमाता भी हूँ, देख ले मंथली कितना बनता, 6 लाख रुपया बनता है मंथली। तो आप अगर डेली के 4 क्लाइंट्स देखते हैं तो एक दिन का 20,000 के हिसाब से पर मंथ बनता है 6 लाख रुपया। आप एक माह का 6 लाख रुपया कमा रहे हैं। तो ये तो आपने हिडन कारोबार, ये इसको लोग अच्छा भी नहीं समझते, इस कारोबार से आप इतना पैसा कमा रहे हैं। ये तो आपको फिर FBR को हमें शिकायत करनी पड़ेगी कि इससे भी टैक्स वसूल करें। FBR को ना बताइएगा, ऐसे ही वो मेरे से आके जहाँ 6 लाख रुपया कमाता हूँ मेरे 3 लाख रुपये ना हो जाए, तो इससे मैं आपसे माजरत मांगूंगा। तो जो मेरा कारोबार है चलने दें। मैं भी देखे ना, मैं कौन सा क्या नाम मांग के खाता हूँ, या अपनी मेहनत ही करके कमाता हूँ ना। अच्छा, मैं आपसे ये पूछूंगा कि जो आपका ये कारोबार है ये कितनी इन्वेस्टमेंट से स्टार्ट किया जा सकता है? ये जब मैंने स्टार्ट किया था तो मेरी इन्वेस्टमेंट आई थी 1000 रुपया, आई थिंक। तो इस दौर में अब तो 3 से 4 साल हो चुके हैं, तो क्या शायद 2000 होगी, इतनी होगी, इससे ज्यादा नहीं। 4 तेल की शीशियाँ आती हैं और काम पे लग जाओ। अच्छा, मैं आपसे ये पूछूंगा कि आपके फैमिली मेंबर्स कितने हैं? हमारे 5 फैमिली मेंबर हैं। आपके भाई कितने और बहनें कितनी? नहीं, हम 3 भाई हैं बस। आपके जो भाई हैं वो क्या काम करते हैं? मेरे 3 भाई हैं, एक इंजीनियर डिग्री हासिल की हुई है तो एक डॉक्टर है। जिसने इंजीनियर की डिग्री हासिल की हुई है उसे तो अभी तक जॉब नहीं मिली, और जो डॉक्टर है वो मंथली 35 से 30,000 रुपया कमा रहा है। मैं इन सब में से छोटा हूँ और मैं मंथली 6 लाख रुपया कमा रहा हूँ। मेरे पास एक गाड़ी है, 3 घर हैं। तो अल्लाह पाक का शुक्र है कि मैंने इतनी छोटी उम्र में इतना कमा लिया। मैं खुद पे हैरान होता हूँ कि मैंने ये कैसे कर लिया। आपके घर वाले आपसे पूछते नहीं है कि आप क्या कारोबार करते हो? वो पूछते हैं, लेकिन मैंने उन्हें यही बताया कि कंपनी में, डिजिटल कंपनी में काम करता हूँ। तो उन्होंने ये सारा मुझे जो भी है बेनिफिट वगैरह दिए हुए हैं। अच्छा, आपने अपने घर पे ये बताया हुआ है कि
جو آپ کے پاس یہ گاڑی ہے یہ کمپنی نے دی ہوئی ہے اور آپ ایک کسی ڈیجیٹل کمپنی میں کام کرتے ہو اور ان کو یہ نہیں پتا کہ آپ یہ مالش کا کام کرتے ہو. جی. اچھا میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کو کبھی اس طرح کا کلائنٹ ملا ہو جس نے آپ کو انسسٹ کیا ہو، جیسا کہ آپ فیمیل کی بھی مالش وغیرہ کرتے ہیں، باڈی کے نازک پارٹس کے اوپر بھی ٹچ ہو جاتا ہے تو انسان ہے شیطان آ جاتا ہے، تو کبھی اس طرح کا کوئی واقعہ ہوا ہو آپ شیئر کرنا چاہیں؟ ایک دو دفعہ ایسا ہو چکا ہے واقعہ میرے ساتھ، کیونکہ دیکھیں نا شیطان ہے، شیطان تو رکتا نہیں ہے جب آ جائے. تو پھر اس سے میرے کاروبار میں کافی یعنی نقصان بھی ہوا ہے، میرے گھر میں بھی کوئی نقصان ہو چکے ہیں، یہاں تک کہ میرا کاروبار ہی یعنی کہ فلوپ ہو گیا تھا، کوئی آتا ہی نہیں تھا کسٹمر. تو پھر میں نے اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے توبہ کی کہ یا اللہ پاک میں آئندہ سے ایسا کام نہیں کروں گا، میں اپنی حیا میں رہ کے یہ کام کروں گا. تو پھر اب اللہ پاک کا شکر ہے پھر میرا دوبارہ کام شروع ہو گیا اور میں کر رہا ہوں. ہاں اگر پھر اب کوئی مجھے انسسٹ کرتا ہے کہ یہ کرو یا ایسے کرو، تو جب وہ اس گندے کام کے لیے یا کرتے ہیں تو پھر میں چھوڑ آتا ہوں کام، میں نہ پیسے لیتا ہوں، کار کر رہا ہوں کہ میں آئندہ سے آپ کا کام نہیں کروں گا. ویسے اب میرے ایک پکے کلائنٹ بھی بن چکے ہیں، مجھے جاننے لگ پڑے ہیں، نمبر وغیرہ ہم نے شیئر کیے ہوئے ہیں، گروپ بنایا ہوا اس میں وہ بلاتے ہیں اور ہم چلے جاتے ہیں. اچھا میں آپ سے یہ پوچھوں گا کہ جیسا کہ ڈیجیٹل کا دور ہے، آپ نے اپنے کام کے اندر کوئی جدت لے کے آ رہے ہیں جہاں سے آپ کے کلائنٹس ان کو آسانی ہو جائے؟ جی یہ پیچھے ہم پلان کیا، ہم نے ایک ویب سائٹ ڈیولپ کر رہے ہیں جس سے ہم یہ کسٹمر کو اویئرنیس پہنچائیں گے ان کے گھروں میں، جو ہمارا سٹاف ہے وہ جایا کرے گا. میں ایک کمپنی لانچ کرنے والا ہوں جس سے یہ کام کو زیادہ سے ترقی پذیر حاصل ہو، اور یہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک شرمگاہ پذیر کام ہے، تو مجھے نہیں لگتا یہ ایسا کام ہے. یہ لوگ انسان ہیں، انسان کی جو بھی خواہش ہے وہ پوری کرنی چاہیے، اس کی تھکاوٹ دور ہوگی تو وہ اپنا سکون حاصل کرے گا نا. تو اسی لیے میں یہ کمپنی ڈیولپ کر رہا ہوں. اچھا میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ نوجوانوں کو کوئی میسج کنوے کریں. ہمارے جتنے مشکل حالات چل رہے ہیں، اکانومی کا بھی حال ہمارے سامنے ہے، مہنگائی جو دن بہ دن اوپر جا رہی ہے، جو ہمارے سورس آف انکم لوگوں کی وہ وہیں کے وہیں ہیں، نوجوانوں نے ڈگری ہاتھوں میں لی ہوئی ہیں، کوئی روزگار نہیں ہے، بہت سے مسائل ہیں. کوئی میسج کنوے کرنا چاہیے؟ جی میں تو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جو بھی جدھر بھی لگا ہوا ہے وہ بس اپنا رزق حلال کمائے، خون پسینے سے کمائے. وہ چاہے گٹر کھود رہا ہے، چاہے گدھا ریڑھی چلا رہا ہے، وہ خون پسینے سے کام کرے گا تو اللہ پاک اس کے رزق میں برکت پیدا کرے گا. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ رزق حلال کرنا چاہیے، چاہے کام کوئی بھی ہو، شرم نہیں کرنی چاہیے. جو سوسائٹی ہے یہ کسی طرح بھی کچھ نہیں ہوتی، آپ کوئی بھی کام کر لیں، آپ اچھی سیٹ پہ بھی بیٹھیں گے، لوگ آپ کو کرٹیسائز کرتے ہیں، لوگ آپ کی ٹانگیں کھینچتے ہیں. آپ کو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، رزق حلال کریں، محنت کریں. یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ میں کیا کام کر رہا ہوں، حلال ہونا چاہیے. اچھا میں آپ سے یہ کہوں گا کہ جو ہمارا یہ سوسائٹی ہے اس کے اندر جو آپ یہ کام کرتے ہیں مالش کا، اس کو لوگ بہت زیادہ برا سمجھتے ہیں. تو آپ اس فیلڈ کے اندر آپ یہ کام کر رہے ہیں، آپ کس کس طرح کے لوگوں کو فیس کرتے ہیں، آپ کچھ بتانا چاہیں؟ جی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ آتے ہیں کہتے ہیں ہمارے ساتھ سیکس کرو، یا ایسے ویسے آپ کو پتہ معاشرہ ہر بندہ ہی جو جن کے آپ حساب لگائیں کہ اتنی ایج ہو چکی ہے، 70 سال، 76 75 اس کے اراؤنڈ اباؤٹ، تو آتے ہیں کہتے ہیں ہمارے ساتھ کرو. تو کا لالچ بھی دیتے. ایک دن تو ایک ایسا بندہ آیا جس نے کہا میرے ساتھ کرو، میں آپ کو 50,000 روپیہ دوں گا. تو کافی ریچ تھا، لیکن ہم اس کام سے اوائڈ کرتے ہیں کہ یہ کام تو اللہ پاک کو بھی نہیں پسند، تو اسی لیے یہ کام نہیں دیتا. اس طرح کے جو لوگ ہیں ان کی وجہ سے یہ جو کام ہے بدنام ہے. اگر آپ اس طرح کی چیزوں کو اوائڈ کریں تو یہ کام اچھے طریقے سے بھی کیا جا سکتا ہے. ہر کام کے اندر اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، برے لوگ بھی ہوتے ہیں، طریقہ کار اپنا ہوتا ہے. آپ نے کس طرح اس کام کو لے کے چلنا ہے. کوئی بھی نوجوان یہ کام اگر کرنا چاہتا ہے تو ہمارے یہ فین پیج پہ ان باکس کرے، آ کے ہم سے رابطہ کرے تو ہم آپ کو کام بھی دیں گے. بہت بہت